अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम चैनल अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में उस जिन का किस्सा जो एक आदमजादी से इश्क का मुर्तकिब हो गया था। आज अपिया बहुत अरसे बाद पुरसकून नींद सोई थी। कितनी तकलीफ आजमाइश से उनको गुजरना पड़ा था। अल्लाह ताला हर इंसान को आजमाता है और सिर्फ साबरीन ही को कामयाबी मिलती है। आज अपिया की तकलीफ का जहाँ अंजाम हुआ, वहाँ अब्दुर्रहमान की तकलीफ का आगाज़ हो गया। हमारे बाबा जान मौलवी जलील मस्जिद के इमाम थे। बहुत से अलूम पर दस्तरस हासिल थी। लोग दूर दराज से अपने बच्चों को तालीम के लिए उनके पास छोड़ जाया करते थे। कुछ तालिब इल्म दिन रात बाबा जान के पास ही रहते थे। ये मस्जिद ही उनका मुस्तकिल ठिकाना होती। हुजरे से किसी नौजवान की आवाज़ आ रही थी। मैंने मुकम्मल राजदारी से पर्दे से झांका। 18 साला इंतहाई खुशशक्ल नौजवान बाबा जान के कदमों के पास बैठा था। मौलवी साहब, मुझे अपनी शागिर्दी में ले लें। मैं आपको किसी शिकायत का मौका नहीं दूंगा। क्या तुम अपने बड़ों से इजाज़त लेकर आए हो? बाबा जान गहरे और पुरसोच अंदाज में बोले, जी बिल्कुल, उन्हीं की इजाज़त से आया हूँ। उन्हीं का तो हुक्म है कि मैं आपसे तालीम हासिल करूँ। ज़ैनब, हलवा तैयार कराओ नए शागिर्द के लिए। बाबा जान ने हुजरे से आवाज़ लगाई। अपिया हलवा तैयार कर रही थी। मैं उनके पास जाकर बैठ गई। अपिया, नया शागिर्द इस कदर खूबसूरत है कि क्या बताऊं। उसकी आंखें इतनी स्याह और चमकदार हैं कि कोई शख्स ज़्यादा देर तक उसकी तरफ देख नहीं सकता। इतना खुशशक्ल नौजवान मैंने आज तक नहीं देखा। अपिया, आप उसे देख लेना तो बेहोश होकर गिर जाएं। मैंने अपनी अपिया को तफसील बताई। तुम तो हर शागिर्द के बारे में ऐसा ही कहती हो, और मेरा अभी बेहोश होने का कोई इरादा नहीं है, क्योंकि मैंने हलवा तैयार करके अंदर भिजवाना है। वो मुस्कुराती हुई बोली, ज़ैनब, ये अंदर ले जाओ। उन्होंने हलवे की प्लेट मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा। मैं प्लेट से थोड़ा सा हलवा खाने लगी थी कि अपिया ने गरम गरम चम्मच मेरे हाथ पर मारा। मना किया है बाबा जान ने कि शागिर्द से पहले इसमें से कोई न खाया करे। अपिया, क्या हुआ? अगर एक लुकमा ले लेती तो मेरे मुबारक हाथों से हलवा और बाबरकत हो जाता। मैं हलवा लेकर अंदर गई। एक नज़र चुपके से अब्दुर्रहमान पर डाली। वो बाअदब तरीके से नज़र झुकाए बैठा था। वो बेहद हसीन था। मैं हलवा देकर आ गई, मगर पर्दे से झांक कर उनकी बातें सुनने लगी। अरे ये क्या? मुझे तो हैरत का शदीद झटका लगा। बाबा जान तो हमेशा सूरह मुदस्सर या मुजम्मिल की तलावत करते थे, मगर आज वो सूरह जिन की तलावत कर रहे थे। तलावत मुकम्मल हुई तो वो उसे नसीहतें करने लगे। अब्दुर्रहमान, ज़िंदगी में कभी झूठ नहीं बोलोगे, शैतान के मकरो फरेब से बचोगे, और याद रखना, मैं किसी किस्म की सरकशी बर्दाश्त नहीं करूँगा। बाबा जान संजीदगी से बोले। मैं पूरी कोशिश करूँगा। वो भी सादतमंदी से बोला। बाबा जान ने उसको अपने हाथ से हलवा खिलाया और उसे प्लेट थमा दी। पेटू ना हो तो ज़रा सा भी नहीं बचाया। मैंने अपिया के सामने भड़ास निकाली। ओहो, क्यों बेचारे के नवाले गिन रही हो? पता नहीं कितनी दूर से आया होगा और कितना भूखा होगा। अम्मी ने मुझे घूरते घूरते कहा, बाबा जान, एक बात पूछूं? बाबा जान आए तो मैंने बेसब्री से पूछा, हाँ पूछो। बाबा जान, जब भी नया शागिर्द आता है आप सूरह मुजम्मिल या सूरह मुदस्सिर की तलावत करते हैं, मगर आज तो आपने सूरह जिन की तलावत की, वो क्यों? बहुत बदतमीज़ हो तुम। खबरदार आइंदा कभी यूं अंदर झांका। बाबा जान अच्छे खासे गुस्से में आ गए, मगर मैंने हमेशा की तरह उनके गुस्से की कोई परवाह न की, क्योंकि मुझे असल बेचैनी तो अपने सवाल की थी, जिसका जवाब न मिलने पर मैं और बेचैन हो गई। अब्दुर्रहमान बहुत ही ताबेदार शागिर्द था। हर काम बहुत फुर्ती से करता। मस्जिद में पानी भरता, नमाज के लिए सफ़े बिछाता, अक्सर जमात करवाता। बाबा जान की तबीयत नासाज होती तो सुबह सवेरे अजान देता। उसकी आवाज़ बेहद खूबसूरत थी। बाबा जान को अपने हाथों से जूते पहनाता। एक मर्तबा बाबा जान सख्त बीमार हो गए। किसी दवा से अफाका ना हो रहा था, और उस पर मुसीबत ये कि अब्दुर्रहमान बग़ैर बताए न जाने कहाँ गायब था। अपिया, वैसे बहुत ही खुदगर्ज और मतलबी हैं अब्दुर्रहमान भाई। बाबा जान इतने बीमार हैं और वो गायब हैं। भाई बेचारे को कोई मजबूरी होगी। अपिया ने उसकी हमायत की। फिर अचानक ही अब्दुर्रहमान फिर से वापस आ गया। उसके हाथ में जड़ी बूटियाँ थीं। ज़ैनब, भाई को हंडिया ला कर दो, बाबा जान नकाहत से बोले। मैंने हंडिया ला कर दी। फिर उसने माचिस मांगी। मैं भागी भागी लेकर आई, मगर तवाज़न कायम न रहा और मैं गिर पड़ी और माचिस भी जाकर पानी में गिर गई। ओह, अब क्या होगा? और तो कोई माचिस नहीं है, मैं घबराते हुए बोली। अच्छा तुम जाओ, मैं कुछ करता हूँ। अब्दुर्रहमान बोला।
मैं चली गई मगर हस्बे आदत चुपके से झांकने लगी। फिर जो मंजर मेरी आंखों ने देखा वो नाकाबिले यकीन था। अब्दुर्रहमान ने इत्मीनान से लकड़ियों पर हाथ रखा और मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ने लगा। चंद लम्हों बाद ही आग भड़क उठी। मेरा दिल तो खौफ से कांप उठा। अब्दुर्रहमान यूं खड़ा था जैसे ये कोई मामूली बात हो। बाबा जान को दवा तैयार करके दी गई और वो यूं तंदुरुस्त हो गए जैसे कभी बीमार ही ना थे। अपिया को मैंने तमाम वाकया बताया तो वो फौरन चिढ़ गई। ज़ैनब, क्या बात है, तुम हर वक्त उसी पर क्यों गौर करती हो? बाबा जान को खबर हुई तो सख्त खफा होंगे। अपिया तो सो गई मगर मैं अब्दुर्रहमान की अजीबोगरीब शख्सियत पर गौर करती रही। अब वो रफ्ता रफ्ता बाबा जान के मंजूर नज़र शागिर्द बन गए। बाबा जान उन पर बहुत एतमाद करते थे। इलाके के कुछ मालदार लोग मस्जिद के लिए कुआं खुदवाना चाहते थे मगर काम नहीं हो पा रहा था। बहुत से मजदूर लगे थे मगर ना जाने क्या मसला था। बाबा जान कहते, अगर अब्दुर्रहमान होता तो कभी इतनी देर ना होती। इतने लोग मिलकर कुछ ना कर सके तो दिया सलाई क्या करेगी। मैंने अब्दुर्रहमान का मजाक उड़ाया। काफ़ी दिनों बाद अब्दुर्रहमान वापस आया तो बाबा जान ने दरपेश मसला बयान किया। अब्दुर्रहमान ने फौरन काम शुरू कर दिया मगर खुदाई के दौरान कोई भी नज़र नहीं आ रहा था। अरे यहाँ तो कोई भी नहीं काम करता नजर आया। अपिया ने मेरे साथ खिड़की में से देखते हुए कहा, देखा ना, मैं कहती थी ना कि अब्दुर्रहमान भाई बहुत अजीबोगरीब इंसान है। अब्दुर्रहमान की शख्सियत दिन ब दिन अजीब तर होती जा रही थी। अब्दुर्रहमान की ड्यूटी बाबा जान ने खाना लाने के लिए लगाई थी। दोपहर को वो उनका खाना लेकर जाते थे। अपिया उनसे मुकम्मल पर्दा करती थी। एक दिन अपिया अब्दुर्रहमान को खाना पकड़ा रही थी कि इस दौरान दरमियान में लगी चिक गिर गई। अपिया बगैर हिजाब की थी। अब्दुर्रहमान की उन पर नजर पड़ी। वो अपनी जगह साकित रह गया। अपिया बेहद हसीन थी। अब्दुर्रहमान भी उनके हुस्न बेमिसाल की ताब न ला सका। अपिया घबरा कर वापस पलटी मगर अब्दुर्रहमान अभी तक वहीं खड़ा था। अब्दुर्रहमान, क्या हो क्या है? बजाय ये कि उठाकर चिक लगाओ तुम बुत बने खड़े हो। अम्मा ने उसे झिड़का। उस दिन के बाद अब्दुर्रहमान गुमसुम रहने लगा। ना जाने कौन सा गम उसके दिल को चिमट गया। आसमान पर गहरे बादल छाए थे। मैं भी जिद करके अपिया को साथ लिए छत पर आ गई। ठंडी हवा दिलो दिमाग को सुकून दे रही थी। मेरी नज़र मस्जिद की छत पर पड़ी जहां अब्दुर्रहमान लड़कों के साथ खड़ा काम करवा रहा था। उसकी नज़र भी अचानक अपिया पर पड़ी तो वो दुनिया और माफिया से बेगाना होकर उसे देखता रहा। मैंने चोर निगाहों से अपिया को देखा। वो उसकी मौजूदगी से बेखबर थी। मैं अपिया से बातें कर रही थी कि अचानक तेज बगोला हमारी तरफ आया। आंखों में मिट्टी पड़ने की वजह से कुछ दिखाई नहीं दिया था। कुछ देर बाद जब तूफान थमा तो हम देखने के काबिल हुए तो अब्दुर्रहमान हमारे करीब खड़ा था। अरे अब्दुर्रहमान भाई, आप? मैं उन्हें अचानक करीब देखकर हैरान रह गई। अपिया ने दुपट्टे से अपना चेहरा छुपा लिया और रुख मोड़ लिया। अब्दुर्रहमान सिर्फ अपिया की तरफ मतवज्जा थे। शहरबानो, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। मैं तो उसकी जुर्रत पर हैरान रह गई। मैं और अपिया चिराग जला रहे थे। बहुत सख्त अंधेरा हो रहा था। ये काम अब्दुर्रहमान ही करता था मगर आज मसरूफियत की बिना पर वो ना आ सका तो मैं अपिया के साथ आ गई। ना जाने कैसे वहाँ अब्दुर्रहमान भी पहुँच गया। वो ज़रा फासले पर था जहाँ कुछ अंधेरा सा था मगर मैं बाखबर थी। उसकी महवियत ने मेरे शक को यकीन में बदल दिया कि अपिया की मोहब्बत में वो गिरफ्तार हो चुका है। वो अपिया पर से नज़र नहीं हटा रहा था। उसकी आंखें गोया सितारों की तरह चमक रही थीं। उसी असना में जाने कब एक चिराग पर अपिया का दुपट्टा गिरा और आग लग गई। मेरी तो चीख निकल गई। अपिया भी सख्त घबरा गई। अब्दुर्रहमान तेजी से उनकी तरफ बढ़ा और देखते ही देखते आग बुझा दी। अपिया तो रोए जा रही थी। अब्दुर्रहमान भाई, आग ने तो आपके हाथों को जरा भी नुकसान नहीं पहुंचाया। मैं तो हैरान रह गई। अरे आग को क्या नुकसान पहुंचाएगी? वो यूं हाथ झाड़ रहे थे जैसे मिट्टी झाड़ रहे हों। उनकी बात पर बाबा जान के चेहरे पर शदीद नागवारी आ गई। अभी तो वो तशक्कुर आमेज निगाहों से उसे देख रहे थे, अब उन्हें घूरने लगे। अब्दुर्रहमान ने फौरन भागकर उनके पैर पकड़ लिए। मौलवी साहब, माफ़ कर दें, गलती से मुंह से निकल गया था। कहा था ना कि हर दुनिया के अपने असूल होते हैं मगर तुम भूलते जा रहे हो। आइंदा गलती हुई तो तुम्हें तुम्हारी दुनिया की तरफ रवाना कर दूंगा। बाबा जान गुस्से से बोले। ये देखकर मेरा जहन उलझ सा गया मगर कोई सिरा हाथ ना आया था। ये बात तो तय थी कि कोई ऐसी बात थी जो हमसे पोशीदा थी मगर बाबा जान वाकिफ थे। जुमेरात का दिन था। अब्दुर्रहमान खाना लेने आया तो मुझे पुकारा, ज़ैनब मेरा एक काम करोगी? कौन सा काम भाई? ये फूल शहरबानों को दे दो। इंतहाई खूबसूरत सफ़ेद रंग के फूल उन्होंने मुझे पकड़ाते हुए कहा। हाय कितने खूबसूरत फूल हैं, ये तो किसी खास जगह के लग रहे हैं। मैंने कहते हुए सूंघना चाहा।
ठहरो, ये तुम्हारे लिए नहीं है। अब्दुर्रहमान के लहजे में सख्ती सी थी। अच्छा बाबा, अपिया को ही दूंगी, मगर क्या सूंघने पर भी पाबंदी है? बस यही समझ लो। मैंने फूल दुपट्टे में छुपाए और अंदर आ गई। मुझे ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि अपिया की बर्बादी का सामान मैं हाथों में उठाकर लाई हूँ। अपिया, ये फूल अब्दुर्रहमान भाई ने भिजवाए हैं। मैंने फूल देते हुए शोखी से छेड़ा। लेकिन क्यों? अपिया हैरत से बोली। पता नहीं, मुझे तो उन्होंने कहा है कि किसी खास जगह की सौगात है और ख़ास लोगों के लिए है। शरारत से मैं बोली। किस कदर उम्दा खुशबू है, अपिया ने कहते हुए एक लड़ी अपने बालों में लगा ली। फूलों ने उनके हुस्न को 4 चांद लगा दिए थे। मैंने नज़र बचाकर एक फूल बालों में लगा लिया। फूल लगाते ही मेरा सर बुरी तरह से चकराने लगा। मैं घबरा कर ज़मीन पर बैठ गई। दिल डूबने लगा, शदीद गनूदगी सी होने लगी। यूं लगा जैसे किसी ने कंधों पर पहाड़ जितना वजन रख दिया हो। मैंने घबरा कर फूल उतार फेंके तो हालत संभली। अपिया को देखा तो वो तो गहरी नींद सो चुकी थी। मुझे बहुत हैरत हुई थी कि अपिया अचानक कैसे सो गई। मेरी छठी हिस्स कह रही थी कि अपिया को ये फूल नहीं लगाने चाहिए थे, मगर अब तो तीर कमान से निकलकर शिकार के सीने में पेवस्त हो चुका था। अरे, ये लड़की मगरिब के वक्त सो रही है, ये तो इस वक्त नहीं सोती। अम्मा ने हैरत का इजहार किया। और ये फूल क्यों लगा रखे हैं इसने? मैं चुप रही, जानती थी कि सख्त डांट पड़ेगी अम्मा से। रात के आखिरी पहर मेरी आंख खुली तो अपिया अपने बिस्तर पर नहीं थी। शायद पानी पीने गई हो। मैंने अपने दिल को तसल्ली दी। काफ़ी देर इंतज़ार के बाद जब वो ना आई तो मेरा दिल को खौफ लाहक हुआ। मैं बाहर निकल आई। हर जगह खामोशी का राज था। यकायक बातों की आवाज़ पर मेरे कदम थम से गए। आवाज़ें चबूतरे की सीढ़ियों की तरफ से आ रही थीं। इसी असना में अपिया की मधुर हंसी गूंजी। खौफ से मेरा खून जमने लगा। मैं हिम्मत करके सीढ़ियों के करीब पहुंच गई। वो किसी शख्स से महवे गुफ्तगू थी। रात के इस पहर वो कौन था और अपिया यूं किसी अजनबी से बातें क्यों कर रही थी? मैं आगे बढ़ी, मगर तेज रोशनी ने मेरी आंखें चुंधिया दी। मैंने घबरा कर आंखों पर हाथ रख लिए। रोशनी के बाइस मैं उस शख्स का चेहरा नहीं देख पाई थी। अच्छा, अब मैं चलती हूँ, अपिया की ख्वाबीदा आवाज़ सुनाई दी। कल मिलने आओगी ना? वो शख्स बहुत मोहब्बत भरे लहजे में बोला। मैं तो खौफ से भागती हुई कमरे में आकर लेट गई। कौन था वो? अब्दुर्रहमान या कोई और? अपिया कमरे में आई। फूल अभी भी बालों में लगे थे। उनका चेहरा चांद की तरह रोशन था। मेरा दिल रोने को चाह रहा था कि सबको उठा दूं और ये माजरा कह डालूं। सुबह अब्दुर्रहमान खिलाफे मामूल बहुत खुश था। मुझे उसकी खुशी खटक रही थी। भाई बहुत खुश हैं, कोई बड़ी खुशी मिल गई है क्या? हाँ, कुछ ऐसा ही है। एक बात पूछूं? हाँ पूछो। मैंने रात का वाकया गोशगजार कर दिया। मेरी नज़रें उसके चेहरे पर थीं। अच्छा, मैंने तो ऐसा कुछ नहीं देखा, वो गड़बड़ा कर बोला। उसका लहजा उसकी बात की नफी कर रहा था। अच्छा तो ठीक है, मैं बाबा जान से पूछ लूँगी। मैंने अंधेरे में तीर चलाया। नहीं नहीं, मौलवी साहब से बात करने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं खुद सारे मामले की नोयत मालूम करता हूँ। अब नमाज को देर हो रही है, मैं मस्जिद जा रहा हूँ। वो नज़रें चुरा कर बोलता बाहर निकल गया। रातों को गायब होना अपिया का मामूल बन गया था। घर वालों से लाताल्लुक सी रहती, मगरिब के वक्त ही सो जाती और हर वक्त हर आईने के सामने खड़े अपने बाल संवारती और अकेले में मुस्कुराती। अम्मा भी सब देख रही थी। अगली जुमेरात को अब्दुर्रहमान ने एक बच्चे के हाथ फूल भिजवाए जो अम्मा के हाथ लग गए। उस रात अपिया बेखबर सोती रही, मगर सारी रात दरवाजे पर दस्तक होती रही। मैं उठकर बाहर देखती तो कुछ ना होता। वक्फे वक्फे से दस्तक जारी रही। मैं छुपकर खड़ी हुई ताकि बजाने वाले को फौरन पकड़ लूं, मगर वो भी कमाल का फुर्तीला था, न जाने कहाँ गायब हो जाता था। सारी रात ये आंख मचोली जारी रही। रात भर जागते रहने की वजह से सुबह मेरा सर दर्द से फट रहा था। सुबह अब्दुर्रहमान का मूड भी बहुत ख़राब था। आंखें सुर्ख हो रही थीं। मेरी तरफ खा जाने वाली नज़रों से देखता। कोई काम ढंग से नहीं कर रहा था। हर बात पर बाबा जान से डांट खा रहा था। भाई क्या बात है, आज मिजाज बहुत बिगड़ा हुआ मालूम होता है आपका। अशरफुल मखलूकात को हमारी खुशी बर्दाश्त कहाँ होती है, वो जल भुन कर कहता बाहर निकल गया। अशरफुल मखलूकात? अरे तो ये खुद क्या है? मैं हैरान हुई। एक रात को अपिया फिर गायब थी। मैं गुस्से के आलम में फौरन बाहर गई। दिल चाह रहा था कि इस अनजान शख्स का हशर नशर कर दूं। अपिया से छुप छुप कर मिलता है। मेरी अपिया कितनी बाहया और नेक है, मैं सोचती। वहां गई, देखा तो रोशनी का मजबूत हिसार मौजूद था। मैं एक कदम भी आगे ना बढ़ सकी। हाँ, मैं वादा करती हूँ कि तुमसे ही शादी करूँगी, अपिया हंसते हुए वादा कर रही थी। मेरा दिल तो धक से रह गया। अपिया किसी अनजान शख्स से शादी का वादा कर रही थी। बाबा जान को खबर हुई तो किस कदर खफा होंगे।
یا اللہ، یہ کون شخص تھا جو اس وقت آتا ہے اور کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوتی؟ اپیا، آپ رات کو کس سے باتیں کر رہی تھیں؟ میں انتہائی غصے سے بولی۔ میں؟ پاگل، میں تو سو رہی تھی، اپیا لاپرواہی سے ہنستے ہوئے بولی۔ اگلی جمعرات کو عبدالرحمن نے پھر پھول بھجوائے جو اتفاقاً بابا جان کے ہاتھ لگ گئے۔ وہ انتہائی جلال کی حالت میں عبدالرحمن کو آوازیں دیتے ہوئے حجرے میں چلی گئی۔ میں نے چپکے سے جھانکا۔ عبدالرحمن بابا جان کے پاؤں پکڑ کر رو رہا تھا۔ مولوی صاحب معاف کر دیں، میں بہت مجبور ہو گیا ہوں، محبت کے جذبے سے لڑ نہیں پایا۔ وہ ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا، تو تجھے میرا ہی گھر ملا تھا محبت کے لیے؟ میں شہربانوں سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ بند کر اپنی بکواس، کبھی تو نے غور کیا ہے کہ یہ شادی ممکن ہے؟ مولوی صاحب، میرے بڑوں نے بھی ایسی شادیاں کی ہیں، میرے اندر حوصلہ نہیں کہ میں اپنے جگر کا ٹکڑا تیرے حوالے کر دوں۔ بابا جان غصے سے گھورتے باہر نکل گئے۔ عبدالرحمن وہیں بیٹھا آنسو بہا رہا تھا۔ اوہ، تو عبدالرحمن اپیا سے محبت کرنے لگا ہے اور ان کا رشتہ مانگ رہا ہے۔ بابا جان اگر مان جائیں تو کم از کم اس کمینے انسان سے تو جان چھوٹے گی جو اپیا کو ورگلا رہا تھا، شادی کے وعدے لے رہا تھا۔ نہ جانے بابا جان کے انکار کی وجہ کیا ہے۔ میں سوچتی ہی رہی۔ بی بی صاحبہ، آپ ہی میری مدد کریں، میں شہر بانو سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ اماں جان کے قدموں میں بیٹھا تھا۔ دیکھو عبدالرحمن، میں اس سلسلے میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتی، اماں نرمی سے بولی۔ وہ خود حیران تھی کہ آخر انکار کی کیا وجہ ہے۔ عبدالرحمن تو گھر کا ہی بچہ ہے، انتہائی فرما بردار اور شریف ہے، یہ خبیث ابھی تک یہاں بیٹھا ہے۔ بابا جان اندر داخل ہوئے تو اسے دیکھ کر بھڑک اٹھے۔ مولوی صاحب، میں شہر بانو کے بغیر زندہ نہیں رہ پاؤں گا، نکل جا ذلیل یہاں سے، بابا جان نفرت سے اسے دیکھتے ہوئے بولے۔ مولوی صاحب، آپ مجھے سرکشی پر مجبور کر رہے ہیں۔ وہ غصے میں آ گیا۔ احسان فراموش، گھٹیا۔ بابا جان نے ایک زوردار تھپڑ اسے دے مارا اور اسے دھکیلتے ہوئے باہر لے گئے۔ بابا جان، آخر عبدالرحمن میں کیا کمی ہے جو آپ ایسا سلوک کر رہے ہیں؟ میں اچانک بولی۔ زینب، تم ان معاملات سے دور رہو، انکار کی وجہ نہیں بتا سکتا۔ آج کے بعد کوئی عبدالرحمن کا نام نہ لے۔ بابا جان نے اپنا فیصلہ سنایا۔ میں بابا جان کے جواب پر چپ ہو گئی، مگر تجسس ابھی باقی تھا۔ اس واقعے کے بعد اپیا گمسم ہو گئی، کھانا پینا چھوڑ دیا، ہر وقت کمرے میں پڑی رہتی۔ چند دنوں میں برسوں کی بیمار لگنے لگی، سب بہت پریشان تھے۔ ایک رات اپیا بہت بے چین تھی، بار بار ٹہلنے لگتی جیسے کسی کا انتظار ہو۔ میں آنکھوں پر ہاتھ رکھے سب دیکھ رہی تھی۔ اتنی دیر میں دور کہیں سے بلی کی آواز آئی جو رفتہ رفتہ قریب آتی جا رہی تھی۔ پھر وہ آواز بالکل دروازے کے قریب سے آنے لگی اور بلی دروازہ کھرچنے لگی۔ اپیا تو گویا منتظر تھی، تڑپ کر اٹھی اور دروازہ کھول دیا۔ سامنے ایک بلا کھڑا تھا، اپیا اسے گود میں لے کر پیار کرنے لگی۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے بہت مانوس لگ رہے تھے۔ میں چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پائی۔ اذانوں کی آوازیں سنی تو بلا چلا گیا اور اپیا اطمینان سے سو گئی، اور پھر یہ معمول بن گیا۔ یا اللہ، یہ کون سی نئی مصیبت آ گئی ہے؟ میں کوفت سے سوچنے لگتی۔ میری چھٹی حس مجھے خبردار کر رہی تھی کہ مجھے یہ بات بابا جان اور اماں جان کو بتا دینی چاہیے۔ میں نے ان دونوں سے ذکر کیا تو اماں جان رونے لگیں، البتہ بابا جان کے چہرے پر تفکر کے گہرے بادل چھا گئے۔ ٹھیک ہے، آج رات میں خود جاگوں گا اور دیکھوں گا کہ ماجرا کیا ہے، بابا جان بولے۔ سرے شام ہی بارش ہونے لگی۔ دیکھتے ہی دیکھتے بارش طوفانی ہوتی جا رہی تھی، طوفان بھی ایسا جو تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ مگر میرے خیال کے برعکس بلا آج بھی موجود تھا، بارش میں بھیگتا ہوا۔ اس کی آواز سن کر اپیا بے قراری سے دروازے کی جانب لگ گئی۔ اچھا، تو یہ تیری حرکت ہے، اب نجس روپ بھی اختیار کرنے لگا ہے، بابا جان بولے۔ بابا جان کی خون خوار نگاہوں کے مقابلے میں بلا بھی اپنی جگہ ڈٹا تھا۔ وہ یوں دیکھ رہا تھا جیسے ہر بات سمجھ رہا ہو۔ بلا بھی شعلہ بار نگاہوں سے انہیں گھور رہا تھا۔ بابا جان نے اسے لاٹھی سے مارنا شروع کر دیا، اتنا بے دردی سے کہ میری اور اماں کی چیخیں نکل گئیں۔ کہاں بلی کے ساتھ شفقت کی احادیث سنانے والے بابا جان جو خود اسے اس قدر مار رہے تھے۔ وہ نڈھال سا زمین پر گر گیا۔ بلے کو مار پڑتی دیکھ کر اپیا ماہی بے آب کی طرح تڑپ رہی تھی۔ بابا جان نے نیم مردہ بلے کو اٹھا کر گھر سے باہر پھینک دیا اور تمام گھر کا حصار کھینچ دیا۔ ان کی بے خبری میں اپیا نے ان پر چھری سے حملہ کر دیا، اسی ہاتھ کو زخمی کیا جس سے بلے کو مارا تھا۔ بابا جان کو گہرا زخم آیا۔ میری اور اماں کی بری حالت تھی۔ فرط جذبات میں آ کر اماں جان نے اپیا کو ایک تھپڑ لگایا تو وہ بے ہوش ہو کر گر گئی۔ اس بیچاری کو کیوں مار رہی ہو؟ وہ اپنے بس میں کہاں ہے؟ بابا جان تکلیف سے نڈھال ہو کر بولے۔ صبح میں نے بابا جان سے پوچھا، بابا جان، آپ نے بلے کو اتنی بے رحمی سے کیوں مارا؟ مجھے تو بہت دکھ تھا،
بیٹا وہ دراصل بلا نہیں ہوائی مخلوق تھی جو بلے کے روپ میں تھی، بابا جان بولے۔ ان کے جواب پر میں دنگ رہ گئی۔ ایک بات جو مجھے بے چین کیے جا رہی تھی کہ عبد الرحمن یا وہ اجنبی شخص یا پھر وہ پراسرار بلا، تینوں کا اپیا سے کوئی نہ کوئی تعلق تھا، نہ جانے کیا راز تھا۔ کافی دن سکون سے گزر گئے، وہ بلا پھر نہ آیا۔ بابا جان باقاعدگی سے گھر کا حصار کرتے تھے۔ شاید مصیبت ٹل گئی تھی، اس نادیدہ مخلوق نے اپیا کا پیچھا چھوڑ دیا تھا۔ میں سوچتے سوچتے سو گئی۔ خواب میں نے عبد الرحمن کو دیکھا، وہ ہمارے دروازے کے ساتھ ٹیک لگا کر رو رہا تھا۔ اس کا چہرہ اور جسم زخمی تھا۔ گھبراہٹ سے میری آنکھ کھل گئی۔ میں چپکے سے اٹھی اور دروازہ کھول کر دیکھا تو مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ واقعی عبد الرحمن بیٹھا رو رہا تھا۔ زینب، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، مجھے ایک نظر شہربانوں کو دیکھنے دو۔ مولوی صاحب کے سخت حصار کی وجہ سے میں اندر نہیں آ سکتا۔ اگر تم اجازت دو گی تو میں اندر آ جاؤں گا۔ کتنے دن ہو گئے ہیں میں اسے ایک جھلک نہیں دیکھ پایا ہوں۔ عبد الرحمن بے حد نڈھال تھا۔ میرا دل اس کی حالت پر بھر آیا۔ ٹھیک ہے بھائی، اندر آ جائیں، مگر جلدی چلے جائیے گا، بابا جان کو خبر ہو گئی تو قیامت آ جائے گی، میں نے اجازت دیتے ہوئے کہا۔ میری اجازت پر وہ کھل اٹھا۔ اپیا بے خبر سو رہی تھی۔ عبد الرحمن نے انہیں وارفتہ نگاہوں سے دیکھا۔ بھائی آپ اتنے زخمی کیوں ہیں؟ دراصل مولوی صاحب نے مجھے بہت مارا ہے۔ بھائی آپ اپیا کو بھول کیوں نہیں جاتے؟ مت گنوائیں اپنی جان کو، یہ میرے اختیار میں کہاں ہے زینب۔ اچھا اب آپ جائیں، بابا جان نہ آ جائیں۔ اس نے ایک نظر ڈالی اور میرا شکریہ ادا کرتے ہوئے باہر نکل گیا۔ میرا دل تو غم سے بھر گیا۔ میں ان کے لیے اس سے زیادہ کچھ نہ کر سکتی تھی۔ رات کو یہاں کوئی آیا تھا؟ بابا جان آنکھیں بند کر کے کچھ محسوس کرتے ہوئے بولے۔ نہیں تو، اماں جان بولی۔ میری تو جان نکل گئی۔ میں خاموش رہی۔ نہیں، رات کو نادیدہ مخلوق گھر میں کسی روپ میں داخل ہوئی تھی، بابا جان پر یقین لہجے میں بولے۔ خیر، میں حصار مزید سخت کر دیتا ہوں، لیکن یاد رکھنا تم دونوں ہوشیار رہنا، جب تک تم چاہو گی نہیں کوئی مخلوق بلا اجازت اندر داخل نہیں ہوگی۔ حصار سخت ہوتے ہی بلے کی دلخراش آوازیں دوبارہ آنے لگیں۔ آواز سن کر اپیا کی حالت بے حد جنونی ہو جاتی، انہیں دورے پڑنے لگتے، آنکھیں سرخ ہو جاتی، بار بار دروازہ کھولنے کی کوشش کرتی۔ ساری رات ہم پہرا دیتے، بلے کی آواز اس قدر بھیانک ہوتی کہ لگتا کانوں کے پردے پھٹ جائیں گے۔ وہ نادیدہ مخلوق اب انتقامی کارروائیوں پر اتر آئی تھی۔ کبھی گھر کے کسی حصے میں آگ بھڑک اٹھتی، کبھی مسجد کا کوئی حصہ گر جاتا، اذان کے وقت لاؤڈ سپیکر میں کرنٹ آ جاتا۔ بارہا بابا جان اس کی زد میں آئے۔ مغرب کے بعد گھر میں پتھر برسنا شروع ہو جاتے۔ وہ اس قدر بڑے ہوتے کہ بابا جان اکثر زخمی ہو جاتے۔ فرشتے کو شیطان بننے میں بس پل بھر کی دیر لگتی ہے، وہ بڑبڑاتے۔ اپیا ان کی تکلیف پر مسکرا رہی ہوتی۔ ہم بے حد حیران ہوتے، مگر ان انتقامی کارروائیوں سے ہم محفوظ رہے تھے، یہ بھی ایک راز تھا۔ ایک شام اپیا بہت اہتمام سے تیار ہو رہی تھی۔ اپیا کہیں جانا ہے کیا؟ میں حیرت سے بولی۔ ہاں، وہ مسکرائیں۔ مجھے خطرے کی بو محسوس ہوئی۔ رات کو میں جاگنا چاہتی تھی مگر نیند غالب آ گئی تھی۔ رات کو اچانک آنکھ کھلی تو اپیا غائب تھی۔ حصار کی وجہ سے کوئی مخلوق اندر تو داخل نہیں ہو سکتی تھی، مگر شاید اس نے اپیا کو باہر بلا لیا تھا۔ مجھے خود پر بے حد غصہ آ رہا تھا کہ میں کیوں سوئی۔ بابا جان کو خبر کی، سارے گھر میں تلاش کیا مگر اپیا نہ ملی۔ ہم باہر میدان میں آ گئے جہاں کنواں تھا۔ وہاں جو منظر دیکھا، میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ رنگ و نور کا سما تھا، تمام فضا خوشبو سے معطر تھی، کنویں پر بے شمار دیے روشن تھے۔ اپیا کے لیے اس قدر اہتمام تھا کہ کرنے والے کی محبت ظاہر ہو رہی تھی۔ ہم کنویں کے قریب پہنچ گئے مگر ہم کچھ خاص دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ کوئی مضبوط سا حصار تھا جو ہمیں روک رہا تھا۔ میں زمین پر بیٹھ کر رونے لگی۔ بابا جان انتہائی طیش کے عالم میں کچھ پڑھنے لگے۔ ابھی کچھ دیر ہوئی تھی کہ ایک مردانہ آواز گونجی اور تمام روشنیاں بجھ گئیں۔ اپیا کنویں کے قریب بے ہوش پڑی تھی۔ میں بھاگتی ہوئی ان کے قریب گئی۔ ان کی حالت پر دل تڑپ رہا تھا۔ بابا جان کے چہرے پر غم کے آثار نمایاں تھے۔ نماز فجر کے بعد بابا جان نے ضروری سامان لیا اور باہر جانے لگے۔ کیا ہوا، کہاں جا رہے ہیں؟ اماں نے پوچھا۔ ہاں، گجرات، اپنے پیر و مرشد شاہ عثمانی صاحب کے پاس جا رہا ہوں۔ اب اس خبیث کا کچھ کرنا پڑے گا۔ وہ باہر نکل گئے۔ میرے دل کو اطمینان ہوا کہ اب اپیا ضرور ٹھیک ہو جائیں گی، وہ پھر پہلے جیسی ہو جائیں گی۔ عشاء کے بعد بابا جان واپس لوٹے۔ ان کے کپڑے کیچڑ میں لت پت تھے، جگہ جگہ پر خون کے دھبے تھے۔ وہ بہت نڈھال لگ رہے تھے۔ بابا جان خیریت، کیا ہوا؟ آپ کے پیر و مرشد نہیں آئے؟ میں نے ایک ساتھ کئی سوال کر ڈالے۔ بابا جان نے اس کے جواب میں جو قصہ سنایا وہ سن کر میں اور اماں جان خوفزدہ ہو گئے۔ میں بس کے انتظار میں کھڑا تھا کہ بارش شروع ہو گئی۔
अल्लाह अल्लाह करके बस पहुंची, मगर बस ने कोई 7 चक्कर लगाए मगर हर बार मुझे एक ही सड़क पर उतार जाती। मेरी समझ से बाहर था कि ये क्या माजरा है। इस उलझन में खड़ा था कि तूफानी बारिश शुरू हो गई। हैरत अंगेज तौर पर बारिश का रंग सुर्ख था। मैं घबराकर एक दरख्त के नीचे खड़ा हो गया। बारिश आहिस्ता आहिस्ता थमने लगी। मैंने दोबारा हिम्मत जमा की। उसी अस्ना में 2-3 छोटे बच्चे नजर आए। उनके कान जानवरों के कानों की तरह लंबे लंबे थे, रंगत स्याह और आंखें बिल्कुल सुर्ख। देखो, इन पर नजर रखना, ये गुजरात अपने पीरो मुर्शिद के पास न जाने पाए। वो तीनों सरगोशियां करते हुए गायब हो गए। उनकी बातें सुनकर मैं बहुत परेशान हुआ। मैंने यहाँ से जल्द अज जल्द निकलने का इरादा बांधा तो कुछ मर्द और औरतें नजर आए। मर्द ढोल बजा रहे थे, औरतों के हाथों में मेहंदी के थाल थे। उस वीराने में ये लोग मेरी समझ से बाहर थे। शायद शादी में जा रहे हों। मैंने दिल को तसल्ली दी। भाई, आप लोग भी गुजरात जा रहे हैं क्या? मैंने एक शख्स को मुखातिब किया। उसने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया। मैं समझा शायद समाज से महरूम है। मैंने एक लड़की से भी वही सवाल किया तो वो हंसने लगी। अरे मौलवी साहब, हम गुजरात नहीं, हम तो शहरबानों की शादी में जा रहे हैं। आपकी बेटी की शादी है और आप यहाँ हैं। ये कहकर वो सब कह लगाने लगे और देखते देखते धुआं बनकर गायब हो गए। इस वीराने में अपनी लाडली बेटी का नाम अजनबी लोगों के मुंह से सुनकर मेरा तो दिल डूबने लगा। सोचा पर लगे और उड़कर चला जाऊं, अपनी शहरबानों को देख लूं कि वो खैरियत से तो है ना। बाबा जान ये कहकर रोने लगे। मेरी और अम्मा की आंखों में आंसू आ गए। ये तो मुझे अंदाज़ा हो गया था कि मैं किसी शैतानी चक्कर में फंस गया हूँ। ये मुझे हरगिज़ शाह उस्मानी साहब से मिलने नहीं देंगे। बाबा जान दोबारा गोया हुए। मैं थक हार कर वापसी के लिए उठ खड़ा हुआ तो एक 70 साला शख्स आता दिखाई दिया। उसकी कमर झुकी थी और हाथ में लाठी पकड़े वो मेरी तरफ आ रहा था। मैं उसको शैतानी मखलूक समझ रहा था, मगर उसका नूरानी चेहरा दिल को तसल्ली दे रहा था। परेशान हो बेटी के लिए, उन्होंने मुझे मुखातिब किया। मैं बेहद हैरान हुआ कि वो बगैर कहे मेरे दिल की बात जान गए। उसके ऊपर बहुत सख्त चीज़ का कब्जा है। उसको काबू करना तुम्हारे बस की बात नहीं। ये लो पकड़ो। उन्होंने एक तावीज़ मेरी तरफ बढ़ाया। उसके गले में डाल देना, बिल्कुल ठीक हो जाएगी। वो बुजुर्ग ये कहकर गायब हो गए। बाबा जान इतना कहकर खामोश हो गए। ज़ैनब, ये शहरबानों के गले में डाल दो, बाबा जान निढाल लहजे में बोले। तावीज़ पहनने के 2 दिन बाद तक अपिया बिल्कुल ठीक रही। हम समझे मुसीबत टल गई, मगर ये हमारी गलतफहमी थी। अपिया दोबारा रातों को गायब होने लगी। उस नादीदा मखलूक ने कुछ इस तरह चक्कर चला था कि अपिया बहुत बेचैन रहने लगी थी। उस तावीज़ का अपिया को तो कोई फ़ायदा ना हुआ, मगर वो नादीदा मखलूक खूब फ़ायदे उठा रही थी। ये भी एक अहम बात थी। अब सारे इलाके में ये बात फैल गई कि मौलवी जलील की बेटी पर हवाई मखलूक का कब्जा है। हर सुबह कुएं के करीब बेहोश पड़ी मिलती है। बाबा जान ने घर से बाहर निकलना छोड़ दिया। वो हरदम रोते रहते। उनके रोने में एक बेबसी सी थी कि वो अपनी बेटी को बचा नहीं पा रहे। वो सजदों में गिड़गिड़ाते रहते और अब्दुर्रहमान को खूब कोसते, बद्दुआएं देते। मौलवी साहब, एक तो हमारी बेटी मुसीबत में है और आप इस गरीब को बद्दुआएं देते रहते हैं। आप अगर मान जाते तो आज हमारी बेटी अपने घर में खुशो खुर्रम होती। अच्छा भला लड़का था अब्दुर्रहमान। मुझे तो लगता है हमें उसकी आह लग गई है। आपने किस कदर बेइज्जत करके उसे निकाला था। अम्मा जान बेटी की तकलीफ पर फट पड़ी। बाबा जान जवाब में बिल्कुल खामोश रहे। मुझे लगा शायद वो भी पछता रहे हैं। चांद की आखिरी तारीखें चल रही थी। अपिया बिल्कुल ही होश से बेगाना हो गई थी। एक सुबह मेरी आंख खुली तो कमरे में इंतहाई दिलफरेब महक रची बसी थी। पूरा कमरा महक रहा था। कमरे की मध्यम सी रोशनी में मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि अपिया गहरी नींद सो रही हैं। मैं उनके करीब गई। खुशबू अपिया के वजूद से आ रही थी। मैं भागकर उनके करीब गई तो देखा कि अपिया के हाथों पैरों पर इस कदर खूबसूरत मेहंदी लगी थी। नक्शो निगार बेहद दीदा ज़ेब थे। उसकी खुशबू और रंग आम मेहंदी से बिल्कुल अलग था। अपिया के दूधिया हाथों में मेहंदी बेहद सज रही थी। अपिया, ये मेहंदी क्यों लगाई है? मैंने उन्हें जगाने की कोशिश की, मगर बड़ी गहरी नींद में थी। मैं अम्मा को बुलाकर लाई तो घबराकर अम्मा रोने लगी। बाबा जान भी घबराते हुए चले आए। शहरबानो, ये मेहंदी किसने लगाई है? वो बहुत मोहब्बत से पूछ रहे थे। काफ़ी देर बाद अपिया ने आंखें खोली। अपने हाथों पैरों की तरफ देखकर मुस्कुराने लगी। बाबा जान, रात को कुछ लड़कियां आई थीं। उन्होंने मुझे मेहंदी लगाई और कहा कि इस चांद की पहली तारीख को मेरी शादी है। अपिया मधोशी में बोली। ये सुनकर हम लोग तो दंग रह गए। वो नादीदा मखलूक कितने आराम से हमारी अपिया को हमसे दूर कर रही थी और हम बेबस थे। बाबा जान, अपिया को बचा ले। मैं रोते हुए उनके सीने से लग गई।
بابا جان اس واقعے کے بعد بالکل گمسم ہو گئے تھے۔ راتوں کو بھی جاگتے رہتے، بے بسی سے صحن میں کھڑے ہو کر چاند کو دیکھتے رہتے۔ چاند کے مکمل ہونے میں 2 دن رہ گئے تھے۔ بابا جان کی بے چینی عروج پر تھی۔ انہوں نے مغرب کی نماز ادا کی اور جلدی گھر آ گئے۔ باورچی خانے میں انہیں دیکھ کر میں بھی ان کے پیچھے گئی اور وہ کچھ ڈھونڈ رہے تھے۔ وہ باہر نکلے تو دیکھا کہ ان کے ہاتھ میں چھری تھی۔ ان کی نظر مجھ پر نہیں پڑی تھی۔ وہ اپیا کے کمرے کی طرف چل پڑے۔ میں سمجھی کہ وہ شاید کوئی عمل کر رہے ہیں۔ میں بھی خاموشی سے ان کے پیچھے چل پڑی۔ یا اللہ، مجھے معاف کر دینا، وہ چھت کی طرف دیکھ کر بولے۔ میں چپ چاپ کھڑی ایک باپ کی بے بسی دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے کندھے پر پڑے رومال سے اپنے آنسو صاف کیے اور اپیا کے قریب پہنچ گئے۔ اپیا بے خبر سو رہی تھی۔ بابا جان نے ان کی پیشانی چومی اور گردن پر چھری چلانے لگے تھے کہ میں نے بھاگ کر ان کے ہاتھ پکڑ لیے۔ بابا جان، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں نے روتے ہوئے ان کے ہاتھ سے چھری چھین لی۔ پھر کیا کروں؟ میرے لیے بیٹی کو قبر میں اتارنا آسان ہے، مگر اس بدبخت جن کے حوالے کیسے کر دوں؟ ابا جان یہ کہہ کر تڑپ تڑپ کر رونے لگے۔ ان کی بے بسی پر میرا دل کٹ رہا تھا۔ اسی اثنا میں اماں جان اندر آئیں۔ مولوی صاحب، مسجد سے بچہ آیا ہے، کہہ رہا ہے کہ پیر و مرشد عثمانی صاحب تشریف لائے ہیں اور آپ کو بلا رہے ہیں۔ اماں جان نے گویا تنے مردہ میں جان ڈال دی۔ بابا جان مسجد کی طرف دوڑے۔ بابا جان گھر آئے تو شاہ صاحب ان کے ہمراہ تھے۔ دیکھو جلیل، گھبراؤ نہیں، ہر تکلیف کے بعد راحت بھی آتی ہے۔ وہ قادر موجود ہے نا، وہی ہماری مدد کرے گا، انہوں نے آسمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ وہ صحن میں بیٹھ کر پڑھائی کرنے لگے۔ اپیا جو بے خبر سو رہی تھی، خونخوار انداز میں اٹھ کر بیٹھ گئیں۔ ان کی حالت جنونی ہو رہی تھی۔ ہم انہیں مشکل سے قابو کر رہے تھے۔ شاہ صاحب مسلسل پڑھائی کر رہے تھے۔ کچھ دیر گزری تو بلے کی آواز سنائی دی۔ یوں لگا جیسے شیر دھاڑ رہا ہو۔ بلے کی آواز پر اپیا کی بے چینی عروج پر پہنچ گئی۔ شاہ صاحب پڑھائی کرتے کرتے رک گئے۔ وہ کچھ نڈھال دکھائی دے رہے تھے۔ تکلیف ان کے چہرے سے واضح تھی۔ کیا ہوا شاہ صاحب؟ بابا جان گھبرا کر بولے۔ جلیل، کوئی رکاوٹ درپیش ہے، بات نہیں بن رہی۔ ان کی بات سن کر بابا جان افسردہ ہو گئے۔ اچھا، میں ایک نظر بچی کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ بابا جان انہیں اندر لے آئے۔ شاہ صاحب کی آمد پر اپیا کی حالت پاگلوں جیسی ہو رہی تھی۔ اچھا نہیں کر رہے تم، اپیا مردانہ آواز میں بولی۔ اچھا، تو یہ بھی اس خبیث کی چال ہے، شاہ صاحب نے کہتے ہوئے اپیا کے گلے کا تعویذ اتارنا چاہا تو اپیا نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ شاہ صاحب نے کچھ پڑھ کر پھونکا تو اپیا کی گرفت کمزور پڑی۔ شاہ صاحب نے تعویذ سامنے رکھ کر پڑھائی شروع کی۔ چند لمحوں میں تعویذ کو آگ لگ گئی۔ تھوڑی دیر بعد نہ جانے کہاں سے بلا آتا ہوا دکھائی دیا۔ وہ خونخوار نظروں سے شاہ صاحب کو دیکھتا ہوا سامنے بیٹھا۔ اس کی آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں۔ اس کے انداز سے لگ رہا تھا کہ اتنی آسانی سے ہار ماننے والا وہ نہیں۔ اس کے یہ تیور دیکھ کر شاہ صاحب جلال میں آ گئے۔ پاس پڑی لوہے کی سلاخ پر کچھ پڑھ کر پھونکا اور اس کی کمر پر 2-3 بار اس زور سے ماری کہ وہ تکلیف سے بلبلا اٹھا اور دردناک آوازیں منہ سے نکالتا ہوا بے دم ہو کر گر گیا۔ اصلی شکل میں آ، مجھے بات کرنی ہے تجھ سے، شاہ صاحب نے سلاخ سے اسے مارتے ہوئے کہا۔ اس نے بمشکل آنکھیں کھول کر دیکھا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ بلا عبد الرحمن کی شکل اختیار کر گیا۔ خوف سے میری اور امی کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ کتنے روپ دھارے گا، اصلیت تو نہیں بدل سکے گا، شاہ صاحب بولے۔ عبد الرحمن تکلیف کی شدت سے کرا رہا تھا۔ اس کی کمر سے خون بہہ رہا تھا مگر آنکھوں سے ڈھٹائی جھلک رہی تھی۔ میں حیرت کے عالم میں اسے دیکھتی رہی۔ اتنے روپ دھارنے والا عبد الرحمن کون تھا؟ احسان فراموش، شرم نہیں آتی تجھے اپنے استاد کو تکلیف دیتے ہوئے؟ شاہ صاحب غضبناک ہو کر بولے۔ محبت نے مجھے مجبور کر دیا ہے، ورنہ میں انہیں تکلیف نہ دیتا۔ یہ محبت ہے تیری؟ کیا حال کر دیا ہے تو نے اس بچی کا؟ اندازہ ہے تجھے اس کی تکلیف کا؟ یہ محبت تو نہیں ہے، خود غرضی ہے، خود غرضی، جس نے تجھے اتنا سرکش بنا دیا ہے۔ شاہ صاحب بولے۔ میں بھی تکلیف میں ہوں، نہ یہ میری شادی ہونے دیتے ہیں، نہ اس سے ملنے دیتے ہیں۔ اب جو مجھے ٹھیک لگا میں نے کیا، اور محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے۔ وہ انتہائی سرکشی سے بولا۔ انسان ہمیشہ ہم سے پیمان لے کر ہمیں ہماری محبت چھوڑنے پر مجبور کرتے ہیں۔ اس لڑکی نے بھی مجھ سے وعدہ کیا ہے شادی کا، اور ہماری قوم اتنی آسانی سے کسی وعدے سے پھرنے نہیں دے گی۔ ٹھیک ہے، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ تم اس لڑکی کو بتا دو کہ تم کون ہو۔ اگر تمہارا اصل جاننے کے بعد بھی وہ راضی ہوتی ہے شادی کرنے پر، تو میں سب کی موجودگی میں تمہارا نکاح اس سے پڑھوا دوں گا، شاہ صاحب نے کہا۔ اصل؟ عبد الرحمن یہ سن کر سکتے میں آ گیا۔ لیکن وہ تو محبت میری اسی صورت سے کرتی ہے۔ اس کے چہرے پر اب تکلیف کے آثار تھے۔ گھبرا کیوں رہے ہو؟ اگر تمہاری محبت اتنی مضبوط اور سچی ہے تو دکھاؤ اپنا اصل روپ، شاہ صاحب نے جواب دیا۔ شاہ صاحب، میں شہربانوں کی نظروں میں اپنے لیے نفرت نہیں برداشت کر پاؤں گا۔ مجھے محبت کرنے کی اتنی کڑی سزا تو نہ دیں۔
وہ شاہ صاحب کے پاؤں پکڑ کر رونے لگا۔ نہیں، ہم کچھ نہیں سنیں گے، اس لڑکی کو اپنا اصلی چہرہ دکھاؤ ورنہ اس کی دنیا سے ہمیشہ کے لیے دور چلے جاؤ، وہ دو ٹوک انداز میں بولے۔ سب اسے بے بسی سے آنسو بہاتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ وہ رو رہا تھا، تڑپ رہا تھا۔ مجھے لمحے بھر کے لیے اس پر بہت ترس آیا کہ اپیا کو اس کے حوالے کر دوں۔ شاہ صاحب کے حکم پر میں اور اماں جا کر اپیا کو پکڑ کر لے آئے اور عبدالرحمن کے سامنے بٹھا دیا۔ عبدالرحمن اپیا کو حسرت بھری نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ اپیا کو کھو دینے کی تکلیف اس کے چہرے سے عیاں تھی۔ دکھاتے کیوں نہیں اپنا اصل چہرہ؟ بتاؤ اسے کہ تم انسان نہیں، ایک جن زادے ہو۔ شاہ صاحب غصے سے دھاڑے۔ جن زادہ؟ یہ الفاظ اپیا کی سماعت سے ٹکرائے تو وہ بے ہوش ہو گئیں۔ میں نے اور اماں جان نے خوف سے اپنے چہروں پر ہاتھ رکھ لیے۔ عبدالرحمن بھائی جو اپیا سے محبت کرتے تھے وہ انسان نہیں تھے۔ عبدالرحمن کی آنکھیں شدت گریہ سے سرخ ہو رہی تھیں۔ اس نے صدمے سے اپیا کے بے ہوش وجود پر نظر ڈالی۔ وہ جس شہر بانو سے محبت کرتا تھا وہ تو بے ہوش ہو چکی تھی، مگر اصل شہر بانو ہوش میں آ چکی تھی۔ عبدالرحمن محبت کی جنگ ہار چکا تھا۔ اس نے ایک غمزدہ نگاہ اپیا پر ڈالی اور غائب ہو گیا، اور اس دن کے بعد سے بابا جان نے کسی کو بھی اپنا شاگرد نہ بنایا تھا۔ سچ ہے، آگ واقعی آگ کو نہیں جلا سکتی، مگر آتش محبت نے ایک جنزادے کو جلا کر راکھ کر دیا تھا، اور ساتھ ہی جو اعتماد کا خون ہوا تھا اس کا تو کوئی مول ہی نہ تھا۔